सबक नंबर 4 शिवाजी महाराज का बचपन। शिवाजी महाराज का जन्म। वो ज़माना बड़े इंतशार का था। शुमाल की जानिब से मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने दक्कन को फतेह करने के लिए एक बहुत बड़ी फ़ौज रवाना की थी। पूना शाहजी राजे की जागीर में था। बीजापुर के आदिल शाह ने इसे तबाह व बर्बाद कर डाला था। शाहजी के लिए ये बहुत परेशानी का ज़माना था। आगे कुआं पीछे खाई, भाग दौड़ शाहजी राजे की ज़िंदगी का हिस्सा बन गई थी। इसी ज़माने में इनकी बीवी जीजाबाई हामिला थी। इस अफरा तफरी और भागदौड़ में शाहजी राजे परेशान थे कि जीजाबाई को कहाँ रखें। अचानक इन्हें शिवनेरी का किला याद आ गया। उन्होंने फैसला किया कि जीजाबाई को शिवनेरी के किले में रखा जाए। शिवनेरी का किला ज़िला पुणे के जुन्नर के करीब में वाक़ था। ये किला बहुत मजबूत था। इसके चारों तरफ ऊंची फसीलें और बड़ी मजबूत दीवारें, मजबूत दरवाजे थे। विजय राज यहाँ के किलेदार थे। इनकी भोसले ख़ानदान से रिश्तेदारी थी। विजय राज ने जीजाबाई की हिफाजत करने की जिम्मेदारी कबूल कर ली। शाहजी राजे ने जीजाबाई को शिवनेरी किले में पहुँचा दिया और ख़ुद मुग़लों से जंग करने के लिए रवाना हो गए। फाल्गुन विद्या तृतीया शके 1551 मुताबिक 19 फरवरी 1630 को वो सुनहरा दिन तुलू हो गया। शिवनेरी के नक्कार खाने में शहनाई और नौबत बज रही थी। ऐसी अच्छी घड़ी में जीजाबाई ने एक लड़के को जन्म दिया। पूरे किले में खुशी की लहर दौड़ गई। बच्चे का नाम रखने की रस्म अंजाम दी गई। शिवनेरी के किले में पैदाइश होने की वजह से इस बच्चे का नाम शिवाजी रखा गया। शिवाजी महाराज का बचपन। शिवाजी महाराज की उम्र इब्तिदाई 6 साल बड़ी परेशानी में गुजरी, मगर इस परेशानी में भी इनकी माँ जीजाबाई ने इन्हें उम्दा तालीम दी। हर शाम वो इन्हें मोहब्बत और प्यार के साथ अपने पास बुलाकर राम, कृष्ण, भीम और अभिमन्यु की कहानियाँ सुनाती थी। कभी ज्ञानेश्वर, नामदेव और एकनाथ के अभंग सुनाती। शिवाजी महाराज को बहादुर लोगों की कहानियाँ बहुत पसंद थीं। इन्हें एहसास होता था कि बड़े होने पर इन लोगों की तरह बहादुरी के कारनामे अंजाम देने चाहिए। जीजाबाई साधु संतों की ज़िंदगी के वाक़यात भी बताती थी। इस वजह से शिवाजी महाराज के दिल में साधु संतों के लिए इज्जत और एहतराम के जज्बे पैदा हो गए। गरीब मामूली लड़के शिवाजी महाराज के साथ खेलने आते थे। शिवाजी महाराज कभी कभार इनके झोंपड़ियों में पहुँच जाते थे। गरीबों की जवार की रोटी और प्याज मज़े ले लेकर खाते। इनके साथ दिलचस्प खेल खेलते थे। ये मामूली बच्चे वो जंगल के परिंदे थे। वो तोता, कोयल और शेर की हूबहू आवाज़ें निकालते। मिट्टी के हाथी, घोड़े और किले बनाकर इनका मशगला था। आग मछली खेलना, गेंद खेलना, लट्टू घुमाना इनके रोज़ाना के खेल थे। शिवाजी महाराज इन बच्चों के साथ इन तमाम खेलों में हिस्सा लेते थे। मावले लड़कों को शिवाजी महाराज बहुत पसंद थे। शाहजी राजे मुग़लों के दरबार में। शाहजी राजे निज़ाम शाही सल्तनत में ज़रूर लौट आए थे, लेकिन यहाँ इन्हें इत्मीनान नसीब नहीं हुआ, क्योंकि निज़ाम शाह खुद बहकावे में आने वाले और उजलत पसंद थे। इनकी इस कमज़ोरी से दरबार में साजिशें और बुग़्ज़ व अदावत उरूज पर थी। निज़ाम शाह के उकसाने पर लखूजी राव जाधव को भरे दरबार में हलाक कर दिया गया था। इस वाक़ये से दिल बर्दाश्ता होकर शाहजी राजे ने निज़ाम शाही छोड़ दी और मुग़लों की खिदमत में हाजिर हो गए। मुग़ल बादशाह शाहजहाँ ने इन्हें सरदारी अता कर दी थी। इसी दरमियान वज़ीर फ़तेह ख़ान ने मुग़लों से पोशीदा तौर पर समझौता करके निज़ाम शाह को ख़त्म कर दिया। निज़ाम शाही में इंतशार पैदा हो गया। ये बात वाज़ेह हो गई कि फ़तेह ख़ान धोखे से निज़ाम शाही सल्तनत मुग़लों के हवाले करने वाले हैं। बात यहीं ख़त्म नहीं हुई। शाहजी राजे को जो जागीरें अता की गई थी और जिन पर इनका कब्ज़ा था, मुग़लों ने बराह रास्त फ़तेह ख़ान को दे दी। इस बात पर बरहम होकर शाहजी राजे ने मुग़लों की हिमायत छोड़ दी और अपनी ताकत के बलबूते पर मुग़लों को सबक सिखाने का इरादा कर लिया। नई निज़ाम शाही सल्तनत का क़याम। वज़ीर फ़तेह ख़ान और मुग़ल बादशाह को मात देने के लिए शाहजी राजे ने निज़ाम शाह के ख़ानदान के एक लड़के को तलाश किया और जुन्नर के करीब पेमगिरी किले पर
اس کے نظام شاہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ اس طرح انہوں نے ایک نئی سلطنت کی بنیاد ڈالی۔ اس علاقے میں گوداوری سے نیرا کا درمیانی علاقہ شامل تھا۔ اپنی حکومت کو انہوں نے انتہائی بہادری سے حفاظت کی۔ عادل شاہ نے ابتدا میں ان کا ساتھ دیا، لیکن خود مغل بادشاہ شاہ جہاں دکن آ کر شاہجی راجے پر حملہ ور ہو گئے۔ شاہ جہاں نے عادل شاہ کو دھمکی دی۔ تب عادل شاہ نے شاہجی راجے کی مخالفت میں مغل بادشاہ سے دوستی کا معاہدہ کر لیا۔ شاہجی راجے کو مغل اور عادل شاہی فوجوں سے چھاپا مار طرز کی لڑائی لڑنی پڑی، لیکن اکیلے شاہجی راجے ان سے کتنے دنوں تک لڑ سکتے تھے؟ ان کی قوت کمزور پڑنے لگی۔ مجبوراً انہیں 1636 میں مغلوں سے معاہدہ کرنا پڑا۔ شاہجی راجے کے لیے حالات سازگار نہیں تھی، اس لیے آزاد حکومت قائم کرنے کی ان کی کوشش ناکام رہی۔ لیکن ان کی حوصلہ مندی نے مراٹھا عوام میں خود اعتمادی پیدا کر دی۔ یہ خود اعتمادی بعد میں شیواجی مہاراج کو سوراج کے قیام میں کارآمد ثابت ہو گئی۔ جیجا بائی اور شیواجی مہاراج کرناٹک میں۔ شاہجی راجے کی نظام شاہی حکومت کے خاتمے کے بعد ان کا علاقہ مغلوں اور عادل شاہ نے آپس میں تقسیم کر لیا۔ شاہجی راجے کے آبا و اجداد کی پونا اور سوپا کی جاگیر عادل شاہ کو مل گئی۔ اس وقت عادل شاہ نے وہ جاگیر اپنی جانب سے شاہجی راجے کو عطا کر دی۔ شاہجی راجے نے عادل شاہ کی ملازمت قبول کر لی۔ عادل شاہ نے انہیں پونا سے دور کرناٹک کا علاقہ فتح کرنے کی ذمہ داری سونپ دی۔ شاہجی راجے کے کرناٹک جانے کے کچھ عرصے بعد جیجا بائی اور شیواجی مہاراج بھی ان کے پاس پہنچ گئے۔ مہاراشٹر میں شیواجی مہاراج کا بچپن افراتفری میں گزرا تھا۔ شیواجی مہاراج اور جیجا بائی کی دوڑ دھوپ اس قلعے سے اس قلعے پر جاری رکھی۔ اس زمانے میں انہوں نے اپنے والد کی بہادری کے قصے سنے۔ کرناٹک آنے پر ماں بیٹوں کو تھوڑا آرام نصیب ہوا۔ شاہجی راجے نے کرناٹک کے کئی راجاؤں کو شکست دی۔ اس کے عوض میں عادل شاہ نے انہیں بنگلور کی جاگیر عطا کی۔ شاہجی راجے بنگلور کو اپنا مرکز بنا کر ایک راجا کی طرح شان و شوکت کے ساتھ رہنے لگے اور وہاں پر دربار منعقد کرنے لگے۔ سبق نمبر 4 کی مشقی سوالات حل کریں گے، جس میں پہلا سوال ہے قوسین میں سے صحیح لفظ چن کر خالی جگہوں کو پر کیجیے۔ سوال نمبر 1، الف، شیواجی کی پیدائش ڈیش قلعے میں ہوئی تھی۔ قوسین میں 3 متبادل دیے گئے ہیں، پرندر، شیونیری، پنہالہ۔ تینوں میں سے صحیح متبادل، صحیح جواب شیونیری قلعہ ہے۔ ب، عادل شاہ نے شاہجی راجے کو ڈیش کا علاقہ فتح کرنے کی ذمہ داری سونپ دی تھی۔ قوسین میں 3 متبادل دیے گئے ہیں، کرناٹک، خاندیش، کوکن۔ ان تینوں میں سے صحیح جواب ہے کرناٹک۔ سوال نمبر 2، ہر سوال کا جواب ایک جملے میں لکھیے۔ الف، جیجا بائی کی نصیحتوں کی وجہ سے شیواجی کے دل میں کون سے خیالات پیدا ہوئے؟ جواب، جیجا بائی کی نصیحتوں کی وجہ سے شیواجی کے دل میں سادھو سنتوں کے لیے عزت و احترام کے جذبات پیدا ہوئے۔ ب، شیواجی مہاراج ماولوں کے لڑکوں کے ساتھ کون سے کھیل کھیلتے تھے؟ اس کا صحیح جواب، شیواجی مہاراج ماولوں کے لڑکوں کے ساتھ آنکھ مچولی، گیند کھیلنا، لٹو گھمانا وغیرہ کے کھیل کھیلتے تھے۔ جیم، شاہجی راجے نے نظام شاہی کی ملازمت کیوں چھوڑ دی؟ اس کا صحیح جواب ہے، نظام شاہ کے اکسانے پر لکھوجی راؤ جادھو کو بھرے دربار میں ہلاک کر دیا گیا تھا۔ اس بات سے دل برداشتہ ہو کر شاہجی راجے نے نظام شاہی کی ملازمت چھوڑ دی۔ سوال نمبر 3، 2-3 جملوں میں جواب لکھیے۔ الف ہے، جیجا بائی شیواجی مہاراج کو کون سی کہانیاں سناتی تھی؟ اس کا صحیح جواب، جیجا بائی شیواجی مہاراج کو ہر شام رام کرشن، بھیم،
اور ابھیمنیو اور کبھی بہادر لوگوں کی کہانیاں سنایا کرتی تھی۔ شاجی راجے نے نظام شاہ کے خاندان کے لڑکے کے نظام شاہ ہونے کا اعلان کیوں کیا؟ اس کا صحیح جواب ہے وزیر فتح خان اور مغل بادشاہ کو مات دینے کے لیے شاجی راجے نے نظام شاہ کے خاندان کے ایک لڑکے کو تلاش کر کے اس کے نظام شاہ ہونے کا اعلان کر دیا تھا اور اس طرح ایک نئی سلطنت کی بنیاد ڈالی تھی۔ تو اس طرح سے آج ہم نے سبق نمبر 4 کی پوری مشق حل کر دی ہے۔